बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं पोएम रुबाइयात, और ये लिखी गई है अल्लामा इकबाल की जानिब से और फिर इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया है। पहले मैं आपको इसको उर्दू वर्जन पढ़ के बता देती हूँ कि अल्लामा साहब ने किस तरह इसको लिखा है, और फिर इंग्लिश में इसको ट्रांसलेट जो किया गया है वो किस तरह किया गया है और इस पोएम के अंदर क्या चीज़ बयान की गई है। इसका उर्दू वर्जन है, यकीन मिसले खलील आतिश नशीनी, यकीन अल्लाह मस्ती खुद गज़ीनी, सुन तहज़ीब हाज़िर की गिरफ़्तार, ग़ुलामी से बदतर है बेयकीनी। अरब के सोज़ में साज़े अजम है, हरम का राज तौहीद अमम है, तही वहदत से है अंदेशा गर्ब, कि तहज़ीब फ़रंगी बेहरम है। मोहब्बत का जुनून बाकी नहीं है, मुसलमानों में खून बाकी नहीं है, सफ़े कश दिल परेशान सजदे बेज़ोक, के जज्बा अंदरूं बाकी नहीं है। ये है इकबाल की रुबाइयात कुछ, और अब देखते हैं हम इसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन किस तरह की गई है। उसका तर्जुमा मैं आपको करके बताती हूँ किस तरह इसको जो है वो तमाम एस्पेक्ट्स में बयान किया गया है, ये भी डिस्कस करेंगे। चलते हैं इसके इंग्लिश वर्जन की तरफ, लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें ताकि नई आने वाली वीडियोस आपको टाइम पे मसूल हो सके। शुरू करते हैं हम इसके इंग्लिश वर्जन से। फ़ेथ इज़ लाइक अब्राहम एट द स्टेक टू बी। अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक ऐसी शख्सियत हैं जिनको तमाम सामी मज़ाहिब मानते हैं, अपना पैगंबर, अपना जो है वो मेंटोर मानते हैं, जिन सामी मज़ाहिब में आ जाते हैं इस्लाम, ईसाईयत और यहूदियत। ज्यूज़, क्रिश्चियंस एंड मुस्लिम्स, वो ये तीनों जो हैं वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जो है वो अल्लाह का नबी तसव्वुर करते हैं, मानते हैं, और उनको जो है वो अपना बुज़ुर्ग मानते हैं और उनकी तलीमात पे चलने का जो है वो अपना एक यकीन रखते हैं। वो कहता है कि फ़ेथ इज़ लाइक अब्राहम एट द स्टेक टू बी। कहते हैं कि ईमान इब्राहीम के जैसा होना चाहिए कि जिन्होंने अपनी ज़िंदगी जब उनकी खतरे में थी, सेल्फ ऑनरिंग एंड गॉड ड्रंक इज़ फेथ हियर मी। कहते हैं असल में क्या है, अल्लाह से मोहब्बत असल में क्या है। वो कहते हैं असल ईमान ये है कि इंसान अल्लाह से मोहब्बत और खुददारी में जो है वो बहुत आला सतह का हो। हियर मी कहते मेरी बात सुनो, यू होम दिस सेज वे सो कैप्टिवेट टू हैव नो फेयर टू वर्स दैन स्लेवरी। कहते हैं कि तहज़ीब हाज़िर की मोहब्बत की असीर बेयकीनी ग़ुलामी से बदतर है। वो कहते हैं कि अगर आपके पास कोई ईमान नहीं है, आप किसी गॉड को नहीं मानते, आपकी तसव्वुर में ना खुददारी है कुछ चीज़, वो इकबाल कहते हैं ना खुदी ना बेच, तो वो जो खुददारी का दर्स हमेशा इकबाल ने दिया। तो वो कहते हैं अगर आपके अंदर खुददारी नहीं है, आपको खुदा पे यकीन नहीं है, तो आप फिर जो है वो ग़ुलामों से भी बदतर हो। म्यूज़िक ऑफ स्ट्रेंज लैंड्स विद इस्लाम्स फायर लैंड्स, कहते हैं कि अजम यानी कि अजनबी सरजमीन, अरब वो हैं जो अहले अरब हैं और अजम जो हैं वो अजनबी सरजमीन, यानी कि ये जो अरब नहीं है बाकी तमाम अजम है, का साज अरब की सोच से यकजान होता है। वो कहते हैं कि अब फ़र्क नहीं है कोई, जिस आपसे वसल्लम की हदीस है, किसी काले को किसी गोरे पर, किसी गोरे को किसी काले पर, किसी अरबी को किसी अजमी पर, किसी अजमी को किसी अरबी पर कोई फजीलत हासिल नहीं सिवाय तकवा के, यानी कि वो थोड़े वो बेहतर हैं, वो आला हैं, वो सुपीरियर हैं जिनके पास तकवा है। व्हाट इज़ तकवा? परहेज़गारी। अब उसकी लंबी डेफिनेशन है, उसके ऊपर नहीं हम जाएंगे, लेकिन वो कहते हैं कि किसी को किसी के ऊपर बर्तरी हासिल नहीं है, तो तमाम यकजा हो जाए, मुत्तहिद हो जाए, एक दूसरे में ब्लेंड हो जाए, ऑन विच द नेशंस हारमोनी डिपेंड। और फिर कहते हैं इसी पर हो तो कौमों की हम आहंगी मुनसर है, इस पर कौमों की हम आहंगी का इन्हिसार है कि जब आप इकट्ठे होकर मुत्तहिद होकर काम करेंगे। एम्पैथी ऑफ कनकॉर्ड इन द सोल ऑफ यूरोप हु सिविलाइजेशन टू नो मक्का बैंड्स। कहते हैं कि यूरोप की जो तहज़ीब है, उसका जो इत्तेहाद है, उसकी जो वहदत है, वो तो बिल्कुल ये इस चीज़ से आ रही है कि जो एक यकजा हो जाना, एक ब्लेंड हो जाना, एक दूसरे की, वो कहते हैं ना कि आप वसल्लम का फरमान है कि मुसलमान एक जिस्म वाहिद की तरह है। जब किसी जिस्म के एक हिस्से में तकलीफ़ होती है तो पूरा जिस्म जो है वो बुखार में मुब्तला हो जाता है। तो इसी तरह मुसलमान है कि किसी मुस्लिम को कुछ तकलीफ़ होती है
تو تمام مسلمانوں کو، چاہے وہ فلسطین کے مسلمان ہوں، کشمیر کے مسلمان ہوں، برما کے مسلمان ہوں، عراق کے مسلمان ہوں، ایران کے مسلمان ہوں، شام کے مسلمان ہوں، کسی بھی علاقے میں بسنے والے مسلمانوں کو جب تکلیف ہوتی ہے تو تمام امت مسلمہ کو تکلیف ہوتی ہے۔ تو کہتے ہیں کہ اس طرح کی کوئی تہذیب، اس طرح کوئی قبلہ، اس طرح کوئی روح جو ہے، اس طرح کی کوئی وحدت، اس طرح کا کوئی اتحاد یورپ کے پاس نہیں ہے جس طرح کا مسلمز کے پاس موجود ہے، جو کہ کعبہ ہے، جو کہ مکہ ہے۔ کہتے کہ love's madness has departed، کہتے کہ خدا کی عشق کا جنون جو ہے اب مسلمانوں میں دم چھوڑ چکے ہیں۔ وہ جو پہلی باری باتیں تھی وہ کہتے کہ دی اذانیں ہم نے یورپ کے کلیساؤں میں، یہ بھی اقبال کا شکوہ جوابی شکوہ ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اب وہ بات نہیں رہی۔ the Muslims means the blood runs thin، کہتے ہیں کہ اب مسلمانوں کی رگوں میں جو دوڑنے والا خون ہے نا وہ پتلا ہو چکا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ مسلمان جو ہے وہ اب عشق الہی سے محروم ہو چکے ہیں، خالی ہو چکے ہیں، ان کے خون جو ہے وہ اس جذبہ ایمانی سے سفید ہو چکے ہیں۔ رینکس بروکن، ہارٹس پرپلیکسڈ، پریئرز کولڈ، کہتے ہیں اب ان کی صفیں درہم برہم ہیں، ان کے دل پریشان ہیں، ان کی عبادت بے لطف ہے۔ ظاہر سی بات ہے جب مسلمز میں یونٹی تھی اور وہ اتحاد اور اللہ کی رضا اور اللہ کے عشق کے لیے کام کرتے تھے، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ تمام اسپین ہو، چاہے اٹلی ہو، چاہے دنیا کا کوئی بھی خطہ ہو، وہاں پہ مسلمانوں کی حکومت تھی، مسلمان ہر جگہ پہ چھائے ہوئے تھے، مسلمانوں نے ہر جگہ کو کنکر کیا، ایون کہ بر صغیر کو مسلمانوں نے کنکر کیا۔ محمد بن قاسم یہاں آئے، اسلام آیا یہاں پہ، اور انہوں نے ظلم اور بربریت کے نظام کو ختم کرنے کی کوشش کی۔ تو وہ تو ہمیں تاریخ میں پتہ چلتا ہے، کیونکہ مسلمانوں نے جب صرف اللہ سے عشق کیا اور اللہ کی رضا کے لیے کام کیا تو اللہ نے پھر ان کو کتنی زیادہ جو ہے وہ عزت بخشی۔ لیکن اب مسلمان اگر کسی پستی کا شکار ہیں، کسی زوال کا شکار ہیں، تو صرف اپنے کرتوتوں کی وجہ سے، کیونکہ ان کی جو ہے وہ صفیں درہم برہم سے مراد یہ ہے کہ اب مسلمز کے اندر یونٹی نہیں ہے، مسلم ممالک کے اندر یونٹی نہیں ہے۔ آپ دیکھ لیں کتنے ممالک ہیں جو کشمیر کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، کتنے ممالک ہیں جو فلسطین کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، بلکہ جو ہے وہ جو سب کچھ یہ کرنے والے ہیں، اسرائیل اور امریکہ اینڈ سو کالڈ سپر پاورز، جو سب کچھ یہ کرنے والے ہیں، ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں مسلم ممالک اور ان کے تلوے چاڑتے ہیں مسلمانوں کے حکمران۔ یہ چیز تو ہے کہ مسلمانوں کی صفیں درہم برہم ہیں، صرف گنتی کے 4-5 ملک ہیں جو کہ واقعی ٹھولی جو ہے وہ مسلم امہ کا جو درد ہے وہ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ اب ان کے دل پریشانی، عبادت بے لطف ہے، جلدی سے نماز پڑھتے ہیں تاکہ پھر گناہ کر لیں، بس فرائض کے اوپر آگی ہوئی ہے دنیا، سنتیں اور نوافل چھوڑ دی ہیں، اور جو ہے وہ اپنے بس کام، اذان ہو رہی ہے تو ٹی وی بند نہیں کرنا، اس کا آواز آہستہ کر دینا ہے بس، تو کچھ تو یہ بھی نہیں کرتے۔ عبادات جو ہیں ان کے اندر کوئی وہ مزہ، کوئی خوشی، کوئی جام، کوئی لطف نہیں رہا اور یونٹی نہیں رہی، تو ظاہر سی بات ہے یہی ہماری پستی اور زوالی کا سبب ہے۔ نو فیلنگ ڈیپر دین دا اسکن، کہتے ہیں ان کا ذوق و شوق صرف دکھاوے کی حد تک رہ گیا کہ کسی کو کچھ صدقہ دے دیا، اس کی پکچر بنانے، اسلام صدقان کی آج کل لوگ مدد کر رہے ہیں، بس پکچر بنا رہے ہیں۔ کچھ سفید پوش لوگ بھی ہوتے ہیں، ان کی عزت نفس مجروح ہوتی ہے جب ان کے ساتھ آپ پکچر بناتے ہیں۔ ٹھیک ہے، کبھی کچھ آرگنائزیشنز ایسی ہوتی ہیں جو شو کراتی ہیں، پھر لوگ مزید موٹیویشن حاصل کرتے ہیں اس سے، وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن آج کل تو ہر ایک، اگر کوئی صابن کا پیکٹ کسی کو پکڑا رہا ہے تو 10 بندے ہیں جو کہ ساتھ تصویریں بھی کھنچوا رہے ہیں، تو یہ اس طرح کی چیزیں دکھاوے کی کام جو ہیں وہ پھر اس طرح کی زوال لے کر آتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی رباعیات بائی علامہ محمد اقبال صاحب۔ Thank you so much for watching the video, and if you like the video don't forget to subscribe the channel. Thank you so much. Pakistan Zindabad.